बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। सबसे पहले तो आप लोगों के साथ एक अहम न्यूज़ शेयर करूंगा, जो कि यूरोपीय यूनियन के मज़ीद ममालिक ने एक अहम ऐलान किया है कि €1 का हाउस यानी कि घर जो है उसकी नीलामी शुरू की है। वो कौन कौन से यूरोपियन ममालिक हैं और किस तरह से आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड की तरफ से यूरोपियन बाशिंदों के लिए एक अहम ऐलान किया गया है, जो कि रोक दिया गया था ब्रेक्सिट की वजह से, उस पर बात करेंगे। उसके बाद एक और अहम अमदाद का ऐलान किया गया है, जो इस खित्ते में लोग रहते हैं, जिस एरिए के ख़ास जनता मिनतों ने ये ऐलान किया उनको लाजमी तौर पे फ़ायदा उठाना चाहिए। बहुत अहम अमदाद है जो कि अनाउंस हुई है। इसके बाद आखिर में बात करेंगे रेंता से रिलेटेड कुछ अहम मालूमात है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, और इससे यकीनी तौर पे आपको फ़ायदा होगा वीडियो के आखिर में। सबसे पहले तो मज़ीद कौन से ममालिक हैं जिन्होंने €1 का होम जो है वो सेल करने का ऐलान किया है। असल में ये जो मंसूबा था ये इटली ने मुतारफ़ करवाया जब कोरोना वायरस अरूज पे था। उस वक्त भी मैंने अपनी वीडियो में आप लोगों के साथ इसकी न्यूज़ शेयर की थी कि इटली ने इतने घर सेल कर लिए हैं और ये इसका तरीक़ाकार है। वो तमाम चीज़ें मैंने उस वक्त भी आप लोगों के साथ शेयर की थी बमाए लिंक। आज भी इसी तरह आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि मज़ीद कौन से ममालिक हैं जिन्होंने €1 का घर जो है वो फ़रोख्त करना शुरू किया है। ये इतना कामयाब मंसूबा हुआ कि इटली के साथ साथ अब बाकी यूरोपियन ममालिक भी इस मंसूबे पे अमल पैरा और उन्होंने भी अनाउंस किया है। यहाँ पे आपको बताता चलूँ कि क्रोशिया जो कि यूरोपीय यूनियन में आ चुका है, उसके बाद फ्रांस ने भी अनाउंसमेंट की है। इटली की जो एरिया ने €1 का घर सेल करने की अनाउंसमेंट की थी, अब मज़ीद एरियाज़ के जो टाउन हॉल हैं उन्होंने भी अनाउंस कर दिया कि वो भी €1 का घर जो है वो फ़रोख्त करेंगे। इसमें आपको बताता चलूँ कि ये अलामती तौर पे €1 रखा गया है, क्योंकि आपको मालूम है कि €1 का जो घर है वो नामुमकिन है। इतना सस्ता तो किसी सूरत में भी घर सेल नहीं हो सकता, लेकिन ये सिर्फ़ और सिर्फ अलामती कीमत रखी गई है। असल में इसकी कीमत तो बिल्कुल भी नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ कागज़ी कार्रवाई के लिए €1 का घर इन्होंने रखा है। यहाँ पे ये आपको थोड़ा सा इसका बताता चलूँ, उस वक्त भी मैंने आप लोगों को बताया था, नए आने वालों के लिए मालूमात देता चलूँ कि इतनी कम कीमत में घर सेल करने के मकसद यही हैं कि बहुत सारे एरियाज़ ऐसे हैं, दूर दराज एरियाज़ इन मुल्कों के, जहाँ पे आबादी बिल्कुल भी नहीं है। कुछ एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पे सैकड़ों की तादाद में घर जो हैं वो फारग पड़े हैं, ताले लगे हुए हैं, वहाँ पे कोई भी रहने वाला नहीं है। तो ऐसी सूरत में वहाँ पे क्या होता है कि जो नौजवान होते हैं वो बड़े शहरों की तरफ रुख कर जाते हैं, और जो बूढ़े होते हैं, जो पेंशनरी होते हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ ऐसे एरियाज़ में रह जाते हैं। तो ऐसी एरियाज़ के जो टाउन हॉल होते हैं, जो अयंतामिंतो हम जिनको बोलते हैं स्पेनिश में, वो फिर अनाउंसमेंट करते हैं कि हम अपने घरों को इस तरह से सेल करेंगे, और साथ कुछ उनकी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं कि आपने लेने के बाद यहाँ पे रहना है इतने साल, ये सारी चीज़ें। और वहाँ की जो रिपेयरिंग वगैरह उस घर की होती है, जो काफ़ी साल बंद रहने की वजह से होनी होती है, वो भी आपने करवानी होती है। और बाकी कुछ रिक्वायरमेंट्स उनकी हैं जो आपने पूरी करनी है, तो आप एक €1 का घर जो है वो ले सकते हैं और वहाँ पे रह सकते हैं। यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूँ कि स्पेन ने भी ये मंसूबा इटली की कुछ देर बाद जो है वो तैयार किया था, और उस पर अमल भी किया था, और उसकी अनाउंसमेंट भी की थी। क्योंकि स्पेन में भी बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहाँ पे आबादी ना होने के बराबर है, लेकिन ये उस तरह से मंसूबा जो है वो फेमस नहीं हो सका जिस तरह से इटली का मंसूबा फेमस हुआ था। बहरहाल इसका लिंक मैं नीचे दे देता हूँ, वहाँ पे तमाम तरीक़ाकार वाज़ेह है कि किस तरह से आप इसको बाई कर सकते हैं, और कौन कौन से ममालिक हैं जिन्होंने ये अनाउंसमेंट की है। इटली के कौन कौन से शहर और गाँव विलेजेस हैं जहाँ पे ये अनाउंसमेंट हुई है, तो तमाम आपको उस लिंक में मालूमात मिल जाएगी। इंग्लैंड की तरफ से भी यूरोपियन बाशिंदों के लिए एक अहम ऐलान किया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अहमियत का हामिल है, इस वजह से भी कि जब ब्रेक्सिट हुआ तो इंग्लैंड ने इस अनाउंसमेंट को और इस ऐलान को और इस फ़ायदे को जो यूरोपीय यूनियन के बाशिंदे ले रहे थे उन उसको रोक दिया था। क्योंकि ब्रेक्सिट होने के बाद तमाम मामला अब तय हो चुके हैं। अब इंग्लैंड ने एक मरतबा फिर अनाउंसमेंट कर दी है कि यूरोपियन बाशिंदों के लिए ये फैसिलिटी वो ओपन कर रहा है। वो फैसिलिटी असल में ये है कि अब तक जो भी ममालिक होते हैं वो अपने मुल्क के बाशिंदों के लिए एक ख़ास किस्म का लोन पास करते हैं,
تاکہ اس ملک کے باشندے جو ہے وہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکیں، وہ تعلیم حاصل کر سکیں جو کافی زیادہ مہنگی ہوتی ہے اور عام فیملیز اس کو افورڈ نہیں کر سکتی۔ تو اس کے لیے کیا کرتے ہیں کہ حکومت لون پروگرام جو ہے وہ لانچ کرتی ہے، یعنی کہ قرضہ دیتی ہے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو تو بالکل نہیں دیتی، لیکن جو نیشنل اسٹوڈنٹس ہیں ان کو وہ قرضہ دیتے ہیں کہ تاکہ وہ یہاں پہ اسٹڈی کریں، اسٹڈی کرنے کے بعد جب جاب ان کی لگ جائے گی تو وہ یہی لون جو ہے وہ آہستہ آہستہ کر کے واپس کر دیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ اسٹوڈنٹس جو افورڈ نہیں کر سکتے لیکن پڑھنا چاہتے ہیں وہ اس منصوبوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو یہ منصوبہ صرف اور صرف ہر ملک اپنے باشندوں کے لیے رکھتا ہے، لیکن اب انگلینڈ کی طرف سے اناؤنسمنٹ آئی ہے کہ یورپی یونین سے وہ اسٹوڈنٹس جو افورڈ نہیں کر سکتے اور اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں یو کے میں آ کے، ان کے لیے انہوں نے قرضہ اسکیم جو ہے وہ لانچ کی ہے، لون اسکیم لانچ کی ہے، اور اس لون اسکیم سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ اگر ہائر ایجوکیشن کے لیے انگلینڈ میں جانا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو بھیجنا چاہتے ہیں تو آپ وہاں پہ لون اپلائی کر سکتے ہیں اپنی فیسز پے کرنے کے لیے اور باقی ایکسپینسز پے کرنے کے لیے۔ یہ بلا شبہ ایک بہت اچھا منصوبہ ہے جس پہ انگلینڈ نے یورپین باشندوں کے لیے راستے کھول دیے ہیں اور آپ اس سے فائدہ بھرپور اٹھا سکتے ہیں۔ اس کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، لنک نمبر 2 کے نام سے آپ اس کو کلک کریں اور ریڈ کریں اور وہاں پہ جو جو چیزیں ہیں اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اگر آپ لینا چاہتے ہیں لون ایز اے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ تو آپ کا تمام کا اپلائی کرنے کا طریقہ جو ہے وہ وہاں پہ واضح ہے۔ ایک اور امداد کا اعلان کیا گیا ہے، اصل میں یہ امداد کافی عرصے سے اس ایریا کے لوگ جو تھے اس کا ویٹ کر رہے تھے۔ یہ امداد ہے کہ وہ فیملیز جن کے بچے یہاں پہ ہیں اور ان کو جو ہے فیملی کے ڈفرینٹ ممبران ہیں تو ان کے لیے یہ اناؤنسمنٹ کی ہے 100 یورو سے لے کے پونے 500 یورو تک۔ اس میں آپ کو منیمم 100 یورو ملے گا اور اس میں آپ کو 200 مل سکتا ہے، 300 مل سکتا ہے، 400 مل سکتا ہے اور پونے 500 بھی مل سکتا ہے۔ یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے فیملی ممبرس پہ، آپ کے رینتے پہ، آپ کی ماہانہ انکم پہ، آپ کی سالانہ انکم پہ۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ڈپینڈ کرتی ہیں اس امداد کو لینے میں۔ یہ اصل میں کس نے اناؤنسمنٹ کیا؟ یہ بارسلونا ایونتامنتو نے اناؤنسمنٹ کی ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ بارسلونا میں ایک بہت بڑی کمیونٹی ہماری رہتی ہے، خاص طور پہ پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیشی، یہ بہت بڑی کمیونٹی ہے، وہ فیملیز کے ساتھ رہ رہے ہیں، وہ اس منصوبے سے خاص طور پہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس منصوبے کے تحت جو ہے انہوں نے 12 ملین یورو کے قریب جو ہے وہ مختص کی ہے اور ایسی فیملیز کی مدد کے لیے جو کہ افورڈ نہیں کر سکتی، کیونکہ سینٹر ایریا جو ہے خاص طور پہ ایونتامنتو کی جو حدود میں آتا ہے وہ کافی زیادہ ایکسپینسو ہے، تو ان کی مدد کے لیے یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ آپ بھی اس اناؤنسمنٹ سے فائدہ اٹھائیں اور اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو نیچے آپ کو لنک نمبر 3 مل جائے گا، اس کو کلک کر کے آپ جو ہے وہ مزید معلومات لے سکتے ہیں، تمام طریقہ کار وہاں پہ واضح ہے، اس سے سہولت اٹھا سکتے ہیں۔ آخر میں بات کرتے ہیں رینتے کے بارے میں۔ رینتے کے بارے میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک نئی انفارمیشن شیئر کرتا چلوں کہ اب تک یہ تھا کہ آپ کسی خستور کے پاس، کسی کے پاس جا کے رینتا ڈکلیئر کروا سکتے تھے۔ اب جو ہے اب سیتا اوپن ہو چکا ہے کہ آپ ٹیلی فون پہ جو ہے وہ اپنا رینتا ڈکلیئر کروا سکتے ہیں، لیکن ابھی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے سندھا کی جانب سے کہ 26 مئی سے جو ہے آفسز کے سیٹیں جو ہے اوپن ہونے جا رہے ہیں، یعنی کہ اگر آپ رینتا کسی آفس میں جا کے ڈکلیئر کروانا چاہتے ہیں تو 26 مئی سے وہ اوپن ہونے جا رہے ہیں۔ 26 مئی کے بعد آپ کسی بھی آفس کا جو ہے وہ سیتا لینے کے بعد وہاں پہ جو ہے اپنا رینتا ڈکلیئر کروا سکتے ہیں۔ اس کے لیے جو ٹیلی فون نمبر ہے وہ میں آنے والے دنوں میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ اگر کسی دوست کو ابھی انڈیویجولی چاہیے تو وہ بھی میں شیئر کر دوں گا، لیکن ابھی کیونکہ 26 مئی ذرا دور ہے اس وجہ سے آپ کو ابھی فوراً ٹیلی فون کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ سیتا ہی 26 مئی کے بعد اوپن ہونا ہے۔ لیکن جہاں پہ آپ کو یہ ضرور بتاتا چلوں، وہ لوگ جنہوں نے اپنی پہلی مرتبہ رینتا ڈکلیئر کروانا ہے یا اپنے ڈاکومنٹس میں کوئی خاص تبدیلی کروانی ہے، اپنی یا بچوں کی نیشنلٹی کے بعد ڈاکومنٹ چینج کروانے ہیں، تو ان کے لیے یہی میں کہوں گا وہ لازمی طور پہ آفس میں جا کے اپنا تمام ڈاٹا چینج کروائیں اور اپنے آفس میں سندھی کے سیتا لینے کے بعد تمام ڈیٹیل کروائیں گے تو ان کے لیے زیادہ فائدہ ہوگا اور بینیفیشری ہوگا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی معلومات اور نیوز، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔